मुलाकात का भी वो नहीं करवा सकते, तो मेरे ख्याल में इस ऐवान को ताला लगा दें सुप्रीम कोर्ट। अगर वो किसी की जिंदगी और उसकी सेहत के बारे में भी इतनी बेबसी का इजहार करते हैं तो फिर बंद कर दें इन ऐवानों को, फिर अवाम जाने और फिर जो है पाकिस्तान जाने। हम तो इनकी शील्ड भी होते हैं, हम शॉक ऑब्जर्वर भी होते हैं, हम ये कहते हैं, बावर करवाते हैं कि आइए आइन और कानून के मुताबिक चलें, और हमारे ऊपर स्टॉलिंग भी होती है कि इतने बड़े बड़े वकील हैं, ये केस तक तो लगवा नहीं सकते हैं और ये जो है बुनियादी हकूक़ के जो है तहफ़्फ़ुज़ नहीं करवा सकते हैं। तो मुझे बताइएगा कि हमारे पास इसके अलावा क्या और चॉइस रह जाती है कि आपसे हम ये अपना बयानिया ये जो है जाहिर करें कि ना इसमें कोई सियासत है, ना इसमें कोई वकालत का ताल्लुक है। उसी सिलसिला में जिसमें हमने 3 बातें की हैं। नंबर 1, हमने कहा इनको फौरी शिफा इंटरनेशनल में शिफ्ट किया जाए। नंबर 2, इनके ज़ाती मुआलिज जो हैं डॉक्टर फैसल है और डॉक्टर आसिम यूसुफ है, उनको मुंसलिक किया जाए, एसोसिएट किया जाए, जो भी इनकी मेडिकल ट्रीटमेंट हो, जो भी प्रोसीजर हो, वो इसमें शामिल किए जाए। और तीसरा कि उनकी फैमिली को उनकी हमशीरगान में से या जो भी फैमिली के मुयस्सर है, उनकी चॉइस है ज़ाहिर है, उनको भी इसमें एसोसिएट किया जाए। और चौथी बात ये थी कि वकला जो हैं हमें भी एक्सेस दी जाए ताकि हम, एक तो AOR फौत हो गया है, हम उनका वकालतनामा लें, और दूसरा ये है कि इनकी रिपोर्ट्स जो है वकला को फराहम की जाए ताकि उनकी रोशनी में हम जो है बाकी मामलात को हम उसको आगे पेशरफ कर सकें। तो इसलिए जब हमने ये नालिश इस दरख्वास्त में की थी तो आज उसकी पैरवी के लिए हम कल भी आए थे, आपके सामने है, आज फिर हम आए तो चीफ जस्टिस साहब की अदालत में हमने पेश होकर चीफ जस्टिस साहब 2 रुकनी बेंच में थे। जब उनके मुकदमात बाकी उन्होंने निपटा लिए तो उन्होंने मुझे कहा कि हाँ जी आप कैसे आए हैं, तो मैंने अर्ज़ किया कि हमने आप दरख्वास्त दी हुई है आपको, ये ना कोई ऐसा सियासी मसला है, ये इंसानी हमदर्दी का मसला के अलावा ये बुनियादी हकूक़ से मुंसलिक है, और ये आप ही की जो काविश है कि आपने उनका मुआयना करवाया है, उसकी तकमील हम चाहते हैं कि आपका ऑर्डर और फ्रेंड ऑफ द कोर्ट की जो सिफारिशात हैं उसकी रोशनी में उनकी जो है मेडिकल ट्रीटमेंट को यकीनी बनाया जाए, क्योंकि फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जो है वो कोई पार्टिजन नहीं होता है किसी फरीक का, बल्कि वो अदालत की ही एक किस्म का मुतज़बर होता है कि अदालत की अपनी ये ऑब्जर्वेशंस और उनकी ये फाइंडिंग्स और उनकी रिकमेंडेशंस हैं। तो आज चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये जो है मैंने कोई ऑर्डर किया है आपकी दरख्वास्त पर, आप ज़रा रजिस्ट्रार साहब से पता कर लें। हमने कहा जी वो तो खैर रजिस्ट्रार साहब ने तो हमें ये कहा था कि आप जो है ये जो 12 फरवरी 2026 का जो इस पिटिशन्स में, हमारी पिटिशन्स में जो ऑर्डर हुआ था उसमें उन्होंने कहा था कि अगर मज़ीद कोई इनको जो है शिकायत होंगी अपील के बारे में तो वो आप जो है हाई कोर्ट में चूँकि अपील ज़ेर तजवीज़ है वहाँ कर सकते हैं। तो मैंने अर्ज़ किया कि जनाब हम अपील के मुतालिका कोई शिकायत नहीं आपके पास लेकर आए, हम उनकी सेहत और उनकी ज़िंदगी जो कि उनकी बुनियादी हकूक़ से मुंसलिक है, जिसकी आपने एक ऑर्डर किया है, आपने रिपोर्ट मांगी है उनकी लिविंग कंडीशन के बारे में, हम उस सिलसिले में आप ही के ऑर्डर की तकमील और तायीद चाहते हैं जो 24 फरवरी 2023 से आपके ऑर्डर यानी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की तशनगी है 3 साल से, और आपकी ये दूसरा हुक्म है। पहला ऑर्डर था 23 अगस्त 2023 का, और दूसरा ऑर्डर आपने किया था ये जो है 10 मार्च 2026 को, 10 फरवरी 2026 को, 10 और 11 फरवरी 2026 को, और 12 को आपने ये जो है ऑर्डर किया था। लेकिन हमारी इसलिए
شفی نہیں ہو پا رہی ہے، کیونکہ پھر دوبارہ جو لے کر گئے ہیں انہوں نے من پسند اپنے ڈاکٹر سے معائنہ کروایا ہے اور انہوں نے فیملی کو ملنے نہیں دیا ہے. انہوں نے ان کے ذاتی معالج ڈاکٹر فیصل اور ڈاکٹر عاصم یوسف کو ایسوسیٹ نہیں کیا، منسلک نہیں کیا ہے، نہ ہی انہوں نے کسی وکلاء کو جو ہے ایکسیس ہے، اور قید تنہائی جو ہے بدستور جاری و ساری ہے. ہمیں ان کی نہ صرف صحت کے بارے میں متفکر ہیں بلکہ ساری قوم جو ہے وہ ایک ہیجانی کیفیت میں مبتلا ہے کہ کون سی ایسی چیز ہے جس کا اخفاء کرنا ان پر جو ہے حکومت کر رہی ہے، کون سی ایسی چیز ہے جو چھپائی جا رہی ہے کہ ان کو ایسوسیٹ نہیں کیا جا رہا ہے. اور ہم ہر قسم کی یہ انڈرٹیکنگ دینے کو تیار تھے کہ انہیں شفا انٹرنیشنل میں فوری شفٹ کیا جائے، یہ ہماری ریکویسٹ تھی. نمبر 2 ان کے ذاتی معالج کو ایسوسیٹ کیا جائے. نمبر 3 ان کی فیملی کو جو ہے وہ ایکسیس ہونی چاہیے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہ سیٹ اسائڈ کر کے آرڈر پھر واپس بھیجا کہ آپ سننے کے بعد آپ اس کو قانون کے مطابق نپٹائیں. اور پھر اس نے جو ہے دلاور ماشاءاللہ وہ جو ہے اس نے کیا کیا، ایڈیشنل سیشن جج بیسٹ نے پھر اس نے جو ہے اس کے باوجود سارا کچھ بند کر کے بغیر سماعت کیے ہوئے فیصلہ سنا دیا، جو کہ ہم پہلے بھی افریدی صاحب کے پاس یہاں آئے تھے جب یہ چیف جسٹس نہیں تھے، اس کا آرڈر تھا اور انہوں نے بھی ریفر بیک کیا تھا. لیکن جو دلاور محمود صاحب تھے جو ایڈیشنل سیشن جج بیسٹ تھے، انہوں نے نہ سپریم کورٹ کے آرڈر کو جو ہے کوئی اہمیت دی، نہ عدالت عالیہ جو ہے اسلام آباد کے بتایا ان کے جو معالج ہیں کہ یہ تو 2.5 گھنٹے کا پروسیجر ہوتا ہے. اور ریٹنا اسپیشلسٹ یا شفا میں ہے، شفا انٹرنیشنل جو کہ ہے ہی آنکھوں کا ہسپتال اسلام آباد میں ہے، یا حمید لطیف لاہور سے ہے اس کا ایک اسپیشلسٹ تھا، یا ہم نے کہا کہ ہمارے معالج جو ہے یہ ڈاکٹر فیصل ہے اور ڈاکٹر عاصم یوسف ہے، ان کو جو ہے ایسوسیٹ کیا جائے. تو یہ باتیں فرینڈ آف دا کورٹ نے لکھی، اور چونکہ اس ملاقات کا بھی وہ نہیں کروا سکتے تو میرے خیال میں اس ایوان کو تالا لگا دیں سپریم کورٹ. اگر وہ کسی کی زندگی اور اس کی صحت کے بارے میں بھی اتنی بے بسی کا اظہار کرتے ہیں تو پھر بند کر دیں ان ایوانوں کو، پھر عوام جانے اور پھر جو ہے پاکستان جانے. ہم تو ان کی شیلڈ بھی ہوتے ہیں، ہم شاک آبزرور بھی ہوتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں، باور کرواتے ہیں کہ آئیے آئین اور قانون کے مطابق چلیں، اور ہمارے اوپر سٹالنگ بھی ہوتی ہے کہ اتنے بڑے بڑے وکیل ہیں یہ کیس تک تو لگوا نہیں سکتے ہیں اور یہ جو ہے بنیادی حقوق کے جو ہے تحفظ نہیں کروا سکتے ہیں. تو مجھے بتائیے گا کہ ہمارے پاس اس کے علاوہ کیا اور چوائس رہ جاتی ہے کہ آپ سے ہم یہ اپنا بیانیہ یہ جو ہے ظاہر کریں کہ نہ اس میں کوئی سیاست ہے، نہ اس میں کوئی وکالت کا تعلق ہے.